बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस ऑडियो लॉग में हम थोड़ा सा डिटेल से कुछ विजडम की बातें करेंगे, कुछ अकल की बातें करेंगे पाकिस्तान के मुस्तकबिल के हवाले से। इसमें हम पॉलिटिक्स के ऊपर बात करेंगे, हिस्ट्री के ऊपर बात करेंगे, आपकी साइकोलॉजी के ऊपर बात करेंगे, आपके तमाम तर मामला कैसे होते हैं उनके ऊपर बात करेंगे, डिसीजन मेकिंग कैसे होनी चाहिए इंसान की, इन तमाम तर चीजों के ऊपर बात करेंगे। इसके अलावा एक स्पेशल टॉपिक है जिसको मैं टच करना चाहूंगा, वो ये टॉपिक है कि सामिया पीरजादा नामे कोई मतलब खातून है जो टैरो रीडिंग वगैरह करती है या कोई एस्ट्रोलॉजिकल रीडिंग वगैरह करती है, उनकी प्रेडिक्शंस के हवाले से उन्होंने इमरान खान के हवाले से कुछ प्रेडिक्शंस की है कि इमरान खान वजीर आजम नहीं बनेगा, ये होगा वो होगा, तमाम तर चीजें उन्होंने बताई हैं। अब क्या उनकी प्रेडिक्शन सही है गलत है, इन चीजों के ऊपर भी मैं डिटेल से बात करूंगा। इन लोगों से कैसे डील करना चाहिए ये भी मैं आपको स्पेसिफिकली बताऊंगा। इस्लाम क्या कहता है, क्या इनकी बातों में सच्चाई है या नहीं है, ये वो चीजें हैं जो हमने डिटेल से डिस्कस करनी है इस टॉपिक के अंदर। अब सामिया पीरजादा की 3 से 4 बातें हैं जो मतलब है ना उन्होंने कही है। सामिया पीरजादा, शायद मैं नाम गलत ले रहा हूं लेकिन आप समझ जाएंगे कि कौन सी वाली औरत है, आप समझ गए होंगे। इनकी पहली प्रेडिक्शन ये है कि 19 जनवरी 2019 से इमरान खान के तारे गर्दिश में हैं। उसके बाद इनकी जो तारे इमरान खान के गर्दिश से निकल जाएंगे 17 जुलाई 2023 के दौरान इमरान खान के तारे गर्दिश में से निकल जाएंगे। उसके बाद इमरान खान वजीर आजम नहीं बनेंगे, इमरान खान डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे, इमरान खान के साथ ये हो जाएगा वो हो जाएगा, ये तमाम तर चीजें। मैं ये ओवरऑल डिनाई नहीं करता कि इनकी पॉसिबिलिटीज नहीं है, मैं ये भी नहीं कहता कि ये झूठ बोल रही है और बदनीयत खातून है, ये भी नहीं कह रहा। मैं ये भी नहीं कह रहा कि इसका इल्म झूठा है, मैं ये भी नहीं कह रहा कि इनके पास अकल नहीं है, इनकी तमाम तर बातें गलत होती हैं, तमाम तर बातें ये झूठ बेचते हैं। नहीं, इनके पास इल्म है, एस्ट्रोलॉजी का इल्म है, लेकिन ये कहां से आया है इल्म, इसकी थोड़ी सी मैं आपको तारीख बता दूं। हारूत और मारूत फरिश्ते सुने हैं आपने कभी? ये वो फरिश्ते थे जो जमीन के ऊपर भेजे गए थे इंसानों को आजमाने के लिए। ये वो इल्म भेजते थे इंसानों को मुस्तकबिल के हवाले से कि हम आपको आपका मुस्तकबिल बता देंगे, ये बता देंगे, वो बता देंगे। उस हवाले से इन लोगों ने लोगों को पहले आगाह किया कि हम तो सिर्फ तुम्हारी आजमाइश के लिए हैं, तुम हमसे ये तमाम तर चीजें ना पूछो। लेकिन फिर भी लोग इनके पास जाते थे इल्म के लिए और वो लोगों को इल्म वगैरह सिखाते थे। और उसके बाद क्या होता था, इस इल्म की वजह से लोगों की तलाकें हो जाती थी, मियाँ बीवी का रिश्ता खत्म हो जाता था, किसी का शौहर मर जाता था, किसी का शौहर भाग जाता था, ये वाली तमाम तर चीजें होती थी। सो जो औरतें अपनी कम ज़हनी ताकत की वजह से इन लोगों के चक्कर में पड़ती हैं, सो जान ले ये वो इल्म है जिससे आपके मियाँ बीवी के ताल्लुकात खत्म हो जाते हैं। कुछ ऐसा वक्त था मेरी जिंदगी में जब मैं इन लोगों के चक्कर में पड़ गया था। मैंने सारी की सारी चीजें इनकी देखी हुई है, मैंने डिटेल से पढ़ा हुआ है कि हारूत और मारूत का फरिश्ते आए, बेबीलोन में आए, वहां से साइकोलॉजी डेवलप हुई, वहां से एस्ट्रोलॉजी डेवलप हुई, एस्ट्रोनॉमी डेवलप हुई, उसके बाद तारों का इल्म ज़रतुश्त मजहब में घुसा, उसके बाद ये कैसे ट्रांसफॉर्म हुआ, उसके बाद इस मजहब को जूस ने कैसे एक्सप्लॉइट किया, जूस इसके ऊपर कैसे उबूर हासिल करने में कामयाब हुए, फिर अरब में कैसे ट्रांसलेट हुआ, ये तमाम तर चीजें मैंने देखी हुई है। असल में इन लोगों का शिकार वो बनते हैं जो ज़हनी कमजोरी का शिकार होते हैं, जिनको मतलब है ना थोड़े से वनरेबल स्टेज में होते हैं। वनरेबल स्टेज में इंसान कब होता है? जब इंसान के ऊपर माशी मसले होते हैं, इंसान के पास पैसे कम बढ़ जाते हैं, जिम्मेदारियां बढ़ जाती हैं, इंसान वनरेबल हो जाता है, फिर यहाँ वहां हाथ पांव मारने की कोशिश करता है, फिर इन लोगों के चक्कर में पड़ जाता है। किसी इंसान की तलाक हो रही होती है, इमोशनल डैमेज हो रहा होता है, किसी के शौहर ने दूसरी शादी कर ली होती है, इमोशनल डैमेज हो रहा होता है, फिर इंसान अपना आसरा ढूंढने की कोशिश करता है कि यार कोई तो चीज हो जो मुझे कंफर्ट देने की कोशिश करे, कोई तो चीज हो जो मुझे सहारा देने की कोशिश करे। कोई इंसान अल्लाह की तरफ रुजू कर लेता है, कोई इंसान इन लोगों के चक्कर में पड़ जाता है। इन लोगों के पास ऑथेंटिक इल्म नहीं होता। ये वो चीजें हैं जो मैं खुद देख चुका हूं। ऑथेंटिक नहीं होता, अप्रोक्सीमेटली होता है, मतलब 90% होता है कि 90% हो सकता है, 90% ये भी है कि नहीं हो सकता, अप्रोक्सीमेटली होता है, ऑथेंटिक नहीं होती है इनकी बातें। फॉर एग्जाम्पल सामिया पीरजादा कह रहे कि इमरान खान के सितारे 19 जनवरी 2019 से गर्दिश में और 2023 17 जुलाई तक गर्दिश में रहेंगे। अब इसी गर्दिश के दौरान इमरान खान वजीर आजम भी बन गया, वजीर आजम भी बन गया जबकि इमरान खान के सितारे गर्दिश में थे। सो ये प्रिडिक्ट करना कि इमरान खान को कुछ नहीं मिलेगा, कुछ मिलेगा नहीं मिलेगा, ये एक बड़ी लंबी प्रिडिक्शन है। अगर इन लोगों के कहने के ऊपर आ गए तो इंसान पता है क्या करेगा, इंसान अपना काम धंधा छोड़कर बैठ जाएगा कि इस वक्त तो मेरे तारों में ये है ही नहीं, मैंने मेहनत ही नहीं करनी, जब मेरे तारे ठीक होंगे तब मैं मेहनत करूंगा। फिर सारे के सारे इंसान नल्ले और वेले हो जाएंगे। सीधी सीधी बात है। आप याद रखें, अल्लाह उन लोगों को कभी भी नहीं छोड़ता जो मेहनत करते हैं, जो जुस्तजू करते हैं, जो हक पर होते हैं। याद रखें, इस्लामी तारीख भरी पड़ी है उन लोगों से जो मेहनत करते हैं, हिम्मत नहीं हारते, जुस्तजू करते हैं। अल्लाह उनके ऊपर नजर रखता है और किस्मत बदलना भी तो अल्लाह के हाथ में है ना। अल्लाह चाहे तो किस्मत बदल दे। इन लोगों की क्या औकात है? सीधी सीधी बात है। अल्लाह आपकी मेहनत देखेगा, अल्लाह आपका जज्बा देखेगा, अल्लाह आपकी ईमानदारी देखेगा, अल्लाह आपकी नीयत देखेगा, उसके बाद आपकी किस्मत भी बदल देगा। सो ये जो है तारे वगैरह, सो ये सारे के सारे उल्टे घूमना शुरू हो सकते हैं अगर अल्लाह ताला चाहे। सो इनकी बातों को
ज्यादा दिल के ऊपर नहीं लेते। बहुत सारे लोग इनकी बातों को समझकर मायूस होना चाहते हैं। मायूसी होने की जरूरत ही नहीं है। इनकी क्या हैसियत है? कोई हैसियत नहीं है। मैं यहाँ पर आपके सामने अल्हम्दुलिल्लाह कलमा पढ़ के बता रहा हूँ, इमरान खान वजीर आजम नहीं तो सदर तो जरूर बनेगा पाकिस्तान का। ये मैं आपके सामने बोल रहा हूँ। मैंने आपसे पहले भी कहा था कि मार्च वाले इलेक्शन वगैरह नहीं होंगे, क्योंकि मैं इनकी बातों के ऊपर नहीं चल रहा था। मुझे पता था कि ये पॉलिटिकल सिस्टम, पॉलिटिकल रियलिटीज कैसे चलती है। मैं तारों का इल्म तो नहीं जानता, लेकिन मैं पॉलिटिकल रियलिटीज को समझता हूँ कि पॉलिटिकल रियलिटीज कैसे हैं, कैसे प्रिडिक्ट की जा सकती है। इन चीजों के ऊपर मेरी बड़ी गहरी नजर है। सो अक्टूबर के अंदर इलेक्शन होंगे। इलेक्शन कभी भी डिले नहीं हो सकते, तब मामला तमाम तर खराब हो जाएंगे। सो इलेक्शन होंगे, इसमें इमरान खान बहुत बड़ी भारी अक्सरियत के साथ अपनी पार्टी को असेंबलियों में लेकर आएगा। उसके बाद हो सकता है इमरान खान डिस्क्वालीफाइड हो, जिसकी वजह से असद उमर को प्राइम मिनिस्टर बना दिया जाए और बाद में चलकर इमरान खान को प्रेसिडेंट बना दिया जाए। या हो सकता है कि इमरान खान की डिस्क्वालिफिकेशन नल एंड वाइड कर दी जाए। बहरहाल ये वो चीजें जो टेक्निकल नेचर की हैं। बाकी इमरान खान जरूर ताकत में आएगा। इनके बाप में भी दम नहीं है कि इमरान खान ताकत में नहीं आएगा। इंशाल्लाह अगर अल्लाह ने चाहा तो जरूर आएगा। इनके तारे वगैरह सारे के सारे घुमा के रख देगा। इंसान अपनी मेहनत से जाना जाता है, इंसान अपनी जुस्तजू से जाना जाता है। अगर हमने इन तारों के इल्म पर चलना शुरू कर दिया ना, तो हमने तो काम धंधा ही छोड़ देना है। फॉर एग्जाम्पल, ये साइमा पीरजादा कहना शुरू कर दे कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान की जंग हो रही हो, और फिर कहना शुरू कर दे कि पाकिस्तान जंग नहीं जीत सकता, तो क्या पाकिस्तानी सिपाही जंग के मैदान से जंग छोड़कर भाग जाएं, पीछे हट जाएं, जंग ना लड़ें? क्या ये कर दें? जंग अगर लाजिम हो तो लड़नी तो पड़ेगी। या फिर हम ये देखेंगे ये साइमा पीरजादा क्या कह रही है। सो ये आप लोगों के लिए सबक है कि मायूस नहीं हुआ करते। जंग अगर लाजिम हो तो जरूर लड़ी जाती है, डंके की चोट पर लड़ी जाती है, अपने पूरी ताकत से लड़ी जाती है, फिर देखा जाता है कि कौन कहां पर खड़ा होता है। सो पीटीआई वालों के लिए ये आने वाला साल आसान तो नहीं होगा। मुझे पता है जनरल आसिम मुनीर क्या करने की सोच रहे हैं। सो वो वाला साल आसान तो नहीं होगा, लेकिन मसला ये है कि क्या आप लड़ना छोड़ देंगे, आप पीछे हट जाएंगे, आप भाग जाएंगे सिर्फ इसलिए कि सामिया पीरजादा ने ये कह दिया है। हौसले रखे जाते हैं जंगों के दौरान। जंगों में बहुत सारे ऐसे मामला आते हैं जब इंसान कमजोर पड़ जाता है। इंसान की जिंदगी में ऐसे मामला आते हैं, इंसान कमजोर पड़ जाता है। तब हौसला नहीं हारना चाहिए, तब हिम्मत करनी चाहिए। इन लिबरल्स को मैं क्यों क्रिटिसाइज करता हूँ? इन लिबरल्स के अंदर ईमान नहीं होता, इनकी पर्सनैलिटी बड़ी शैलो होती है, इनके अंदर डेप्थ नहीं होती। जब भी थोड़ा सा मुश्किल वक्त इनके पास आता है ना, ये सरेंडर कर देते हैं। आप देखें ये नून लीग वाले, पीपल्स पार्टी वाले, मुश्किल वक्त था, थोड़ा सा जेलों की हवाएं क्या लगी, आर्मी के सामने झुक गए, अपना नेरेटिव भेज दिया। पहले एंटी आर्मी वाला नेरेटिव था ना, वो सारा का सारा भेज दिया, सरेंडर कर दिया। अब थोड़ा सा प्रेशर पाकिस्तान के ऊपर आया तो कश्मीर वाला मामला भी भेज दिया। थोड़ा सा और प्रेशर बढ़ेगा तो ये अपनी माँ बहन भी भेज देंगे, इसमें कोई शक नहीं है। इनकी पर्सनैलिटी बड़ी शैलो होती है, इनमें डेप्थ वगैरह नहीं होती है। लेकिन जो ईमान वाले होते हैं वो मजबूत होते हैं, जिनके अंदर डेप्थ होती है, जो बड़े हौसले वाले लोग होते हैं, जो सामने खड़े होकर कहना जानते हैं। सो क्या आप ईमान वाले हैं या इनकी तरह लिबरल्स हैं जो 2 मिनट में अपने रंग बदल देते हैं? सो ईमान वालों के अंदर हौसला हुआ करता है। मैंने जब भी कुरान पढ़ा है ना, तो मुझे कुरान ने मजबूती दी है। सीधी सीधी बात है, उसने मेरी जो साइकोलॉजी है ना उसको मजबूत किया है, उसने मेरे जहन को मजबूत किया है, उसने मुझे मतलब हौसला दिया है। कुरान को अगर आप जब भी माना के साथ पढ़े और कॉन्टेक्स्ट में पढ़े, कॉन्टेक्स्ट में मतलब ऐसे पढ़े कि कब आयत नाज़िल हुई, वहां पर कौन सी सिचुएशन थी और ये आयत किसकी तरफ इशारा करती है। जब आप इसको कॉन्टेक्स्ट में पढ़ेंगे ना, तो आपके तमाम तर ख्यालात रोशन हो जाएंगे और आपकी दिल को मजबूती देगा। फॉर एग्जाम्पल, कुरान हमें बहुत सारे किस्से बताता है, और ये किस्से क्यों बताता है? ये हमारी दिल की मजबूती के लिए बताता है, ये हमारे हौसलों की मजबूती के लिए बताता है। और कुरान हमें इसलिए बताता है कि तुम हिम्मत नहीं हार सकते, तुम्हारा रब तुम्हारे ऊपर नजर रख के बैठा हुआ है, क्या तुम लोग पीछे हट जाओगे? ये वो चीजें हैं जो कुरान हमें बार बार समझाता है। जब हमारे सामने कुरान हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का किस्सा रखता है, तो वो किस्सा क्या होता है? वो किस्सा ये होता है कि अपने माँ बाप से एक बच्चा बिछड़ जाता है, उस बच्चे के ऊपर अल्लाह ताला अपना रहम करता है, उसको एक जगह से निकाल कर, अपने माँ बाप से निकाल कर दूसरे मुल्क के अंदर, मिस्र के अंदर बादशाह तक पहुंचाता है। उसके बाद उसको दोबारा अपने बाप से मिला देता है, और ये सब कुछ करने में 40 साल का वक्त लगता है। यहाँ पर अगर राबिया पीरजादा होती, पता नहीं नाम क्या है, 12 आप लोग समझ गए, तो वो कहती कि हजरत यूसुफ को भूल जाना चाहिए था, समझौता कर लेना चाहिए था, बस रात गई बात गई। लेकिन अल्लाह पर तवक्कुल, अल्लाह पर यकीन इंसान को हौसला देता है। इसी तरह से हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किस्सा आप सबके सामने है। 11 साल तक तो 50 से ज्यादा भी मुसलमान नहीं हुए थे, ऐसी हालत थी मुसलमानों की मक्का के अंदर, जो हो रहे थे उनको मार पड़ रही थी। फिर क्या हुआ? आने वाले 10 सालों के अंदर फिर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस मक्का आए, मक्का को फतह किया। तो अल्लाह ने दिया ना, उसके बाद मक्का से निकले, पूरी दुनिया में फैल गए, पूरी दुनिया को फतह किया, अल्लाह ने दिया ना। सो अल्लाह ताला आपकी नीयत को देखता है, अल्लाह ताला आपके इरादे को देखता है, अल्लाह ताला आपके इरादे की मजबूती को आजमाता है, फिर आपको यहाँ वहां से टेस्ट करता है, फिर आपको चीजें देता है। एक और मिसाल ले लीजिए, सबसे ज्यादा ताकत और बादशाह थी हजरत सुलेमान की। हजरत सुलेमान के पास हर चीज का इल्म था, काबू था,
ہر چیز کے اوپر، پھر بھی ان سے ان کی بادشاہ چھین لی گئی، تب وہ کیا کرتے؟ رابی پیرزادہ کے ساتھ ان کافروں کے ساتھ جنہوں نے ریاست چھینی تھی ان کے ساتھ سمجھوتا کر لیتے۔ انہوں نے اپنے اللہ کے اوپر توکل رکھا، ایمان رکھا، یقین رکھا، اور اللہ نے دوبارہ ان کو وہی چیزیں دوبارہ سے دلوا دی۔ تو اور اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا کہ ہم تو اسے آزما رہے تھے کہ یہ ہماری شکر گزاری تب بھی کرتا ہے جب ہم اس سے بادشاہ چھین لیتے ہیں، یا یہ بادشاہت کو زیادہ عزیز رکھتا ہے ہماری بنسبت۔ سو اللہ تو آزماتا رہتا ہے۔ اب یہ جو لبرل لوگ ہوتے ہیں نا، یہ ہوتے ہیں چھوٹی ذہنیت کے لوگ، یہ تو اسی ٹائم کے اوپر کہتے تھے اللہ نے تمہیں ہمارے ساتھ ٹھیک نہیں کیا، بادشاہ چھین لی، لیکن ایمان والے بندے وہ جانتے ہیں کہ اللہ نے آزمایا ہے، ہم سر جھکا دیتے ہیں، اگر ریاست نہ ملی تب بھی خیر ہے۔ اسی طرح کے لوگوں کے چکر میں پڑو گے تو مایوس ہو جاؤ گے، ذہنی کمزور ہو جاؤ گے، یہ تمہاری ذہن کو کمزور کر دیتے ہیں، تمہاری سائیکولوجیکل تھنکنگ کو بہت چھوٹا کر دیتے ہیں، تم اپنے اوپر بھروسہ کرنا بند کر دیتے ہو، تم اللہ کے اوپر بھروسہ کرنا بند کر دیتے ہو، اور تمہارا ایمان ستاروں کی طرف چلا جاتا ہے، جس سے یہ ہوتا ہے کہ تم محنت کرنا ہی بند کر دیتے ہو، اور جب محنت کرنا بند کر دیتے ہو تو پھر ایسے دلدل میں پھنس جاتے ہو، پھر ان کی باتوں کو اور سننا لگتے ہو، کیونکہ تم ایک طرف محنت نہیں کر رہے ہو، دوسری طرف ان کی باتیں سن رہے ہو، پھر سے محنت نہیں کر رہے ہو، پھر ان کی باتیں سن رہے ہو، اور تمہارے مسئلے زیادہ سے زیادہ خراب ہوتے جا رہے ہیں، تمہارے معاشی مسئلے، تمہارے سماجی مسئلے، تمہارے گھر کے مسئلے اور زیادہ خراب ہوتے جائیں گے جب تم محنت نہیں کرو گے اور زیادہ سے زیادہ ان لوگوں کی باتیں سنو گے۔ اصل میں ان کے اوپر میں نے تھوڑی سی سائنٹیفک ریسرچ بھی کی ہے، میں نے ان کے اوپر پہلے یہ دیکھا کہ یہ کہاں سے اوریجنیٹ ہوا ہے علم، پھر کیسے ٹرانسفارم ہوا ہے، کن کن ممالک سے ہوتا ہوا، کن کن ریاستوں سے ہوتا ہوا پھر ہمارے تک پہنچا ہے۔ سو یہ وہ چیزیں جو میں نے دیکھی ہے، پھر میں نے 6 مہینے ان کی باتیں سننا شروع کی، پھر اپنی پرسنالٹی کی سائیکو انالیسس کرنا شروع کی۔ جب میں نے اپنی پرسنالٹی کی سائیکو انالیسس کرنا شروع کر دی نا، تب پتہ ہے کیا ہو رہا تھا؟ میں نے دیکھا کہ یہ میرے اندر کا جو ول ہے یا ڈٹرمنیشن ہے یا محنت کرنے کی جستجو ہے، اس کو ختم کرتے جا رہے تھے۔ یہ بس یہ کہہ رہے تھے کہ اس وقت کے دوران تمہیں یہ سب کچھ نہیں ملے گا، تو پھر میں سوچ رہا تھا کہ چلو بھائی کچھ بھی نہیں کرتے، اس وقت ویسے بھی نہیں ملے گا۔ سو یہ میری پرسنالٹی کو ری شیپ کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ پھر جب میں نے ان کی باتیں سننا بند کر دیا اور محنت کرنا شروع کر دی، اپنے کام سے کام رکھنا شروع کر دیا، محنت اور جستجو کرنا شروع کر دی، ہمت نہیں آ رہی، حالانکہ مایوسی ہوتی ہے انسان کو، بہت زیادہ محنت کرتا ہے، اس کے بعد بھی ناکامی ہو تو مایوسی ہو، مایوس نہیں ہوتا انسان، پھر سے محنت کرتا ہے۔ پھر الٹیمیٹلی مجھے سمجھ میں آ گیا کہ یہ ہماری سائیکولوجی کو کمزور کر دیتا ہے، علم ہماری نفسیات کے اوپر ڈھاکہ ڈال دیتا ہے، ہم محنت سے ہٹ کر ان باتوں کے چکر میں پڑ جاتے ہیں اور ہمارا جو ایمان ہے وہ کمزور ہو جاتا ہے۔ اسی لیے میں ان تمام تر باتوں کو تھوڑا سا دور رکھتا ہوں۔ ہاں میں ان کو اس طرح سے سن لیتا ہوں، یہ ان کا اوپینین ہے، ہو سکتا ہے نہیں ہو سکتا۔ حالانکہ اگر سامیہ پیرزادہ کی بات ہو رہی تو پروفیسر جاوید غنی بہترین ہے، سب سے زیادہ اچھی پریڈکشن اگر کسی نے کی ہے تو وہ پروفیسر جاوید غنی نے کی ہے۔ آپ دیکھ لیں، ان سے بہتر کوئی ہو بھی نہیں سکتا اس پریڈکشن کے حوالے سے، جس طرح سے ان کو عبور ہے اس علم کے اوپر۔ پھر بھی پروفیسر جاوید غنی کہتے ہیں اور بڑے ہمبل ہیں۔ یہ میں بات بتا دوں آپ کو کہ جاوید غنی بڑے زبردست آدمی ہے، سامیہ پیرزادہ سے تو لاکھ گنا بہتر ہے اپنی پریڈکشن کے حوالے سے، اور وہ چیزیں بڑی کھل کر بتاتے ہیں اور صحیح بتاتے ہیں۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ کیا آپ نے ان چیزوں کو اپنے اوپر ڈومینیٹ کر دینا ہے یا آپ نے اپنی محنت سے اپنی تقدیر بدلنی ہے؟ سوال بنیادی طور کے اوپر یہی ہوتا ہے، یا تو آپ خود کو اپنی قسمت کے رحم و کرم پر چھوڑ دیں یا محنت سے اپنی قسمت خود لکھنا شروع کر دیں۔ اب جو کمزور لوگ ہوتے ہیں وہ خود کو قسمت کے رحم و کرم پر چھوڑ دیتے ہیں، اور جو محنتی لوگ ہوتے ہیں، جو ذہنی مضبوط لوگ ہوتے ہیں، جن کے اندر ایک جستجو کا حوصلہ ہوتا ہے، جن کا ذہن بڑا مضبوط ہوتا ہے، پھر وہ محنت کرنا شروع کر دیں اور اپنی قسمت کو بدلنا شروع کرتے ہیں۔ الٹیمیٹلی اللہ تعالیٰ کی بھی ان کے اوپر نظر پڑتی ہے اور اللہ تعالیٰ ان کے اوپر رحم کرتا ہے اور ان کی قسمت بدلتا ہے۔ بہرحال یہ تو ہو گیا ذہنی حوصلوں کے حوالے سے بات کہ انسان کو اپنے حوصلے وغیرہ کم نہیں کرنے چاہیے چاہے کتنی بھی بڑی مصیبت آ جائے۔ بہرحال اب آتے ہیں جنرل عاصم منیر کے اوپر۔ جنرل عاصم منیر نے قسم اٹھا لی ہے کہ ہم نے نون لیگ کو بچانا ہے۔ اس نے نون لیگ کو سیف ایگزٹ دینے کا بھی وعدہ کیا ہے، اس نے نون لیگ کے لیے بھیک مانگنے کا بھی ارادہ کیا ہے، نون لیگ کو اکتوبر تک حکومت کمپلیٹ کرانے کا بھی وعدہ کر لیا ہے، مطلب نون لیگ کو انکنڈیشنل سپورٹ دینے کا جنرل عاصم منیر نے کمٹمنٹ وغیرہ کر دی ہے۔ اسی دوران عمران خان کی ڈسکوالیفیکیشن بھی ہو جائے گی، پھر مایوسی پھیلائی جائے گی کہ عمران خان تو آ ہی نہیں رہا، عمران خان کا تو آنا ہی بند ہو گیا، ان کی ایسی کی تیسی۔ میں کلمہ پڑھ کے کہتا ہوں کہ عمران خان ضرور آئے گا، یہ ان کی بھول ہے کہ عمران خان نہیں آئے گا۔ انشاءاللہ عمران خان ضرور آئے گا اور 2/3 اکثریت کے ساتھ آئے گا۔ ہاں اس کے بعد آ کر عمران خان کیا کرتا ہے، یہ وہ چیزیں ہیں جو ڈیبیٹ ہو سکتی ہے، جن کے اوپر بات ہو سکتی ہے۔ کیا عمران خان ان ظالموں کو سزا دے گا؟ حامد میر کو، اس میڈیا کے اس دھڑے کو جس نے اس کے خلاف سازش کی، اس کو سزا دے گا؟ ان ججوں کو سزا دے گا جنہوں نے خاموشی سے آپریشن رجیم چینج کو اپروو کیا، اپنا ٹیسٹ اپروول دیا آپریشن رجیم چینج کے حوالے سے؟ کیا ان لوگوں کو سزا دے گا؟ ان فوجی آفیسر کو سزا دے گا؟ ان آئی جی پولیس والوں کو، ان ایس پی پولیس والوں کا جنہوں نے جا کر ڈائریکٹ آرڈر لینا شروع کر دیے جنرل قمر جاوید باجوہ سے، کیا ان کا ٹرائل آرٹیکل 6 کے اندر کرے گا؟ یہ وہ چیزیں ہیں جو بنیادی طور پر میٹر کرتی ہے عمران خان کے آنے کے بعد۔ باقی یہ زیادہ میٹر نہیں
کرتا کہ عمران خان آئے گا یا نہیں آئے گا. عمران خان ضرور آئے گا, انشاءاللہ ضرور آئے گا, لیکن کیا اس کے بعد سزائیں دی جائیں گی لوگوں کو؟ اگر ہم نے ان لوگوں کو سزا نہ دی, ہمارے پولیس والوں کو سزا نہ دی, ہمارے ججز کو سزا نہ دی, ہمارے میڈیا کے لوگوں کو سزا نہ دی, ہمارے جنرلوں کو سزا نہ دی, تو پھر پاکستان چینج نہیں ہوا, پھر ایک سمجھوتا ہوا, اور سمجھوتے سے عمران خان کو بچنا چاہیے. میں پہلے بھی کہہ رہا تھا, اب بھی کہہ رہا ہوں اور بار بار کہہ رہا ہوں, کسی سمجھوتے میں پڑنے کی ضرورت نہیں ہے. حالات برے ہوں گے, بہت برے حالات ہو جائیں گے, لیکن سمجھوتا نہیں کرنا. ڈنکے کی چوٹ پر آئیں گے, ان کے باپ میں بھی دم نہیں ہے کہ روک کے دکھائیں گے ہم کو, اور اس کے بعد ڈکٹیشن وغیرہ بھی نہیں لیں گے. یہ بھی ایک کلیئر پوائنٹ ہوگا کہ پالیسی بھی ہم بنائیں گے اور آرمی اور جوڈیشری اوبے کرے گی. اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اگر اس نے ٹانگ اڑانے کی کوشش کی تو اس کی کھال اتار کر اس کے بیٹے کو اس کی کھال کے اوپر بٹھا کر انصاف کروائیں گے. نہ آپ کے معاشی معاملات اتنے زیادہ خراب ہیں, ہر چیز سے انسان نپٹ سکتا ہے, مگر انسان کے اندر حوصلہ, ہمت اور جستجو ہونی چاہیے. اگر ہم نے اس طرح سے سرنڈر کر لیا تمام تر چیزوں کے اوپر, تو پھر ہمیں کوئی حق نہیں رہتا ایک ریاست چلانے کے لیے. ایک ریاست چلانے کے لیے کم سے کم انسانوں میں حوصلہ تو ہونا چاہیے, ہمت تو ہونی چاہیے. میں آپ کو CCP کی مثال دیتا ہوں, کمیونسٹ پارٹی آف چائنا کی. اس پارٹی نے جتنے جوتے کھائے ہیں نا, زندگی میں شاید کسی پارٹی نے جوتے کھائے ہوں. کمیونسٹ پارٹی پہلے اپنے بادشاہ سے لڑ پڑی, اس نے اس کو جوتے مارے. اس کے بعد لبرل لوگوں سے لڑ پڑی جو ویسٹ میں تھے, انہوں نے ان کو جوتے مارے. پھر جاپان سے ان کا فڈا ہو گیا, جاپان نے ان کو جوتے مارے. پھر مر کے جاپان سے جان چھڑائی, تو پھر ان کی دوبارہ سے لبرل لوگوں کے ساتھ لڑائی ہو گئی جو کہ امریکن سپورٹڈ تھے. پھر انہوں نے جوتے گائے, ایک لانگ مارچ کی, پھر سروائیو کیا, پھر دوبارہ سے آئے, پھر سارا کا سارا مین لینڈ چائنا کو آکیوپائی کیا. پھر جیسے ہی آزاد ہوئے انٹرنیشنل سینکشنز لگے, ان بیچاروں کے ساتھ کوئی بات نہیں کرتا تھا, کوئی ان کی گورنمنٹ کو نہیں مانتا تھا, تھوڑی بہت ان کی مدد کرتا تھا, وہ کرتا تھا USSR مدد کرتا تھا, کیونکہ وہ بھی کمیونسٹ تھا, یہ بھی کمیونسٹ تھے. لیکن جب زمین کے جھگڑے ہو گئے تو USSR نے بھی ان کی مدد کرنا بند کر دیا اور ان کو آنکھیں دکھانا شروع کر دیا, ان کے اوپر حملے کرنا شروع کر دیا, ان کو نیوکلیئر بم کے تھریٹ دینا شروع کر دیا. پھر بھی ان لوگوں نے ہار نہیں مانی. ماؤ زے تنگ نے ان کی اکونومی کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا اپنی ریشنل تھنکنگ کی وجہ سے, پھر بھی ان لوگوں نے ہار نہیں مانی. ان لوگوں کو بھوک دیکھنی پڑی, غربت دیکھنی پڑی, ذلت دیکھنی پڑی, لیکن پھر بھی اس پارٹی کے ورکر نے کمیٹڈ رہے, اپنی پولیٹیکل لیگیسی کو لے کر چلے. الٹیمیٹلی آج کا چائنا اسی کمیونسٹ پارٹی کا پروڈکٹ ہے, جس پولیٹیکل پارٹی نے پچھلی صدی میں تقریباً 100 سال تک جوتے کھائے. 100 سال تک جوتے کھانے کے بعد, ذلیل ہونے کے بعد, آج آپ کے سامنے چائنا بن کر بیٹھا ہوا ہے, جس کے پاس بینک بیلنس اگر آپ دیکھیں تو $3 ٹریلین 4 ٹریلین ڈالر کا بینک بیلنس پڑا ہوا ہے. اتنا تو امریکہ کے پاس بھی نہیں ہے. وجہ ہمت, حوصلہ, کنسسٹنسی, محنت, جستجو اور سامیہ پیرزادہ کا چائنا میں نہیں ہونا, اور ہمارے جیسا میڈیا چائنا کے اندر نہیں ہے. اسی وجہ سے کمیونسٹ پارٹی آف چائنا نے بہت زیادہ چیزیں حاصل کی ہیں. سو بہت ساری چیزیں آپ کے حوصلے کے اوپر ڈیپینڈ کرتی ہے. کیا آپ سرنڈر کر جاتے ہیں, آپ بس چیزوں کو چھوڑ کر بھاگ جاتے ہیں, پھر تو آپ کسی کام کے نہیں رہے, پھر تو آپ کسی لائق ہی نہیں ہے کہ آپ اس ملک کو چلا سکے. سو یہ آپ کا حوصلے کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. اگر آپ حوصلہ مند لوگ ہو تو آپ اپنی قسمت بدل سکتے ہو. سیدھی سیدھی بات ہے, انسان اپنے ارادوں کی مضبوطی سے بہت ساری چیزیں کر سکتا ہے. سو آج کی میری تھوڑی بہت جو اسپیچ تھی ان لوگوں کے لیے تھی جو مایوس ہو جاتے ہیں بہت ساری مطلب ریئلسٹک ولاگ دیکھ کر. سو انسان کو حوصلہ کبھی بھی ہارنا نہیں چاہیے. بات سمپل سی ہے, سامیہ پیرزادہ کی ایسی کی تیسی, یہ اپنی پریڈکشن اپنے پاس رکھے, ہم اس کی پریڈکشن کو پھاڑتے ہوئے وزیر اعظم بنیں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. تھینک یو ویری مچ.